बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमत अल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज की इस निहायत अहम और ईमान अफरोज वीडियो में हम एक ऐसी हकीकत से पर्दा उठाएंगे जो आपकी ज़िंदगी और घर की तबाही या खुशहाली का सबब बन सकती है। शब बारात की आमद है, यह मगफिरत की रात है, लेकिन याद रखिए कि अगर घर में ये तीन खामोश चीज़ें मौजूद रहे तो बुरे हालात और तंगदस्ती आपका मुकद्दर बन सकती है। लिहाजा शब बारात से पहले पहले इन्हें पहचान कर घर से बाहर फेंक दें, वरना आप जल्दी तबाह हो सकते हैं। वो तीन चीजें क्या है? हर घर में एक छोटी सी चीज ऐसी होती है जो रोज बरोज नुकसान पहुंचाती चली जाती है। क्या आप जानते हैं वो क्या है? अगर आज उसे ना निकाला गया तो यह आपके घर में गुर्बत, बदकिस्मती, मनफी तवानाइयां और गैर मरई मखलूक को खुलेआम दाखिल होने देगी। क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ घर ऐसे क्यों होते हैं जहां दाखिल होते ही दिल घबरा उठता है? ऐसा लगता है जैसे फिजा भारी हो, हवा में कोई अनजाने खामोशी तैर रही हो। सब कुछ बजाहिर दुरुस्त होता है, लेकिन फिर भी सुकून कहीं गुम हो जाता है। घर साफ सुथरा, नमाजी लोग, जिक्र, दरूद और इस्तगफार की आवाजें, मगर फिर भी दिल बेचैन, नींद अधूरी और सुबह जागते ही बदन थका हुआ। ऐसा क्यों होता है कि दुआ के बाद भी दिल को इत्मीनान नहीं मिलता? घर की खुशियां जैसे आते आते कहीं मुड़ जाती है और दिल किसी अनजाने अनदेखे बोझ के नीचे दबने लगता है। कभी हम सोचते हैं कि शायद किसी ने नजर लगा दी, शायद कोई बदनीयत इंसान हमारे खिलाफ कुछ कर रहा है, लेकिन सच यह है कि बाज औकात बड़ा दुश्मन बाहर होता है, मगर असल दुश्मन हमारे अपने घर के दीवारों के अंदर छुपा होता है। हम खुद अनजाने में उसे पनाह देते हैं, हम खुद अपनी कमजोरी से उसे जगह देते हैं। यह वो चीज है जिसे हम मामूली समझकर रखते हैं, लेकिन दर हकीकत वही चीज है जो रोशनी को अंधेरे में बदल देती है। यही वो चीज है जो रहमत के फरिश्तों को दूर और शैतान को करीब कर देती है। ऐसा नहीं है कि घर के अफराद बुरे हो, बल्कि वो इस चीज को असरात से खुद भी बेखबर रखते हैं, और जब यह असरात बढ़ने लगते हैं तो इंसान के दिल पर बोझ बढ़ने लगता है। ऐसा महसूस होता है जैसे सांसें भारी हो, जैसे दिल किसी अनजाने खौफ में गिरफ्तार हो। इंसान कोशिश करता है, दुआ करता है, मगर सुकून की बारिश नहीं बरसती। उसकी वजह वही छुपी हुई चीज होती है जिसे हम नजरअंदाज करके अपने घर में जगह दे बैठते हैं। लेकिन खुशखबरी यह है कि अगर आप आज इस हकीकत को जान लें और वह चीज अपने घर से निकाल दें तो आप देखेंगे कि किस तरह घर का माहौल बदलने लगता है। जहां पहले बेचैनी थी वहां सुकून उतरने लगेगा, जहां झगड़े थे वहां उल्फत की हवा चलने लगेगी, जहां खामोश दीवारें थी वहां तस्बीह की आवाजें गूंजने लगेंगी, और सबसे बढ़कर आप महसूस करेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला की रहमत खुद चलकर आपके दरवाजे तक आ गई है। तो आज की इस गुफ्तगू में मैं आपको वो राज बताने वाला हूं जो शायद आपकी जिंदगी बदल दे। ऐसा राज जो अगर आपने आज समझ लिया और अमल कर लिया तो आपका घर बेसुकूनी से बरकत की तरफ शुरू कर देगा। वह चीज मनफी असरात को दावत देती है। अब वक्त आ गया है कि उसे पहचान कर अपने घर से हमेशा के लिए निकाल दिया जाए। मोहतरम नाजरीन, आज की यह वीडियो मेरे हर भाई और बहन के लिए बहुत ही अहम है। इस वीडियो का एक एक लफ्ज इतना कीमती है कि अगर आप जान जाएं तो आप इस पर जरूर अमल करना शुरू कर देंगे, क्योंकि जाने अनजाने में बहुत सी ऐसी गलतियां हमसे सरजद हो जाती है जिनका हमें यह पता नहीं होता, और उनकी वजह से घर में तंगदस्ती, गुर्बत और बेबरकती पैदा हो जाती है। अगर इन छोटी छोटी गलतियों को हम ठीक कर लें तो घर से सारी की सारी बेबरकती चली जाएंगी, रिज्क की कमी खत्म हो जाएंगी इंशाअल्लाह, अल्लाह के फजल के साथ, और आपके घर में बरकत ही बरकत के अंबार लग जाएंगे। मोहतरम नाजरीन, अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को इस दारे फानी में भेजकर जिंदगी के तौर तरीके सिखा दिए।
ताकि वह अपनी जिंदगी को और जरूरियाती जिंदगी को इंतहाई आसान अंदाज में पूरा करे। इंसानी जिंदगी के मामलात, सेहत, कामयाबी, कारोबार और दीगर मैदानों में मदद के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब बंदू में से चंद बंदू का इंतखाब किया जिन्हें हम अंबिया कहते हैं। उनके बताए हुए हर तौर तरीके में ना सिर्फ बरकत है बल्कि जिंदगी की फलाह और कामयाबी पोशीदा है। इंसान किसी भी मैदान में कामयाबी हासिल करना चाहता है तो उसे सीरत नबवी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर अमल पैरा होना होगा। इस्लामी तालीमात में जिंदगी और घर के सुकून के लिए चंद उसूल बयान किए गए हैं। गोया कोई इंसान अगर इन पर अमल पैरा होता है तो वो अपने घर में सुकून पाएगा। इंसान घर में किसी भी काम को सरअंजाम दे तो फौरन बिस्मिल्लाह पढ़े। उस काम को करने से कबल हर वक्त जिक्र इलाही में मशगूल रहे। जदीद दौर है तो अक्सर लोग अपने वक्त को गुजारने के लिए फोन का कसरत से इस्तेमाल करते हैं जिनसे न सिर्फ वक्त हाथ से जा रहा है बल्कि नेकी करने के भी लम्हात इंसानी हाथ से फिसलते जा रहे हैं। कोशिश और एहतमाम इस बात का करना चाहिए कि जब भी घर में किसी भी काम में मसरूफ हो अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह या हय्यु या कय्यूम वगैरह के अज़कार को न सिर्फ खुद अपनी जबान पर जारी रखें बल्कि अपने बच्चों को भी इस बात की तरगीब दें। सूरतुल मुदस्सिर में अल्लाह तबारक व तआला ने एक जन्नती और जहन्नमी का मुकालमा बयान किया जिसमें जन्नती जहन्नमी से सवाल करता है कि कौन सी चीज तुम्हें जहन्नम में लेकर आई है, तो उस पर वो जवाब देता है कि हम नमाज पढ़ने वालों में से ना थे। ये तो वह लोग हैं जो नमाज नहीं पढ़ते, जो नमाज पढ़ते हैं लेकिन उसमें सुस्ती करते हैं, वक्त जाया करते हैं और कसदन नमाज को देरी से पढ़ते हैं। उनके मुताल्लिक भी इरशाद फरमाया, बस उन नमाजियों के लिए हलाकत हो जो अपनी नमाज से गाफिल हैं। गोया यह नमाज तो पढ़ते हैं, उनके अक्सर गफलत में पड़ जाते हैं, उनके लिए भी खराबी है। लिहाजा घर में बरकत चाहते हैं तो अक्सर नमाज का एहतमाम घर में किया करें। नवाफिल सुन्नत तो लाजिम घर में ही अदा किया करें। घर में नवाफिल सुन्नत पढ़ने के बहुत से फवायद हैं। एक तो बच्चों को देखकर नमाज की तरगीब मिलती है, दूसरा घर में बरकत रहती है। घर में बरकत के लिए कुरान मजीद की तिलावत का एहतमाम किया जाए, अगरचे थोड़ा ही किया जाए लेकिन रोज की बुनियाद पर किया जाए। आप चाहें तो एक सफा तिलावत करें लेकिन तिलावत रोज की बुनियाद पर हो सके तो अपने बच्चों को एक सफा रोजाना तिलावत करके सुनाएं ताकि उनमें कुरान मजीद की तिलावत का शौक पैदा हो। कुरान मजीद की कोई भी सूरत तिलावत करें, घर में बरकत का ही बायस बनती है। रिसालत हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तर्जुमा हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मरवी है, अपने घरों को कब्रिस्तान न बनाओ, यकीनन शैतान उन घरों से दूर भागता है जहां सूरह बकरा पढ़ी जाती है। यानी घरों में नमाज और तिलावत कुरान का एहतमाम किया करो। अहले इल्म फरमाते हैं कि रोजाना रात ईशा की नमाज के बाद जो शख्स सूरह वाक़िया की तिलावत करता है अल्लाह तबारक व तआला उसके रिज़्क़ में इजाफा फरमाता है। सुबह सुबह सूरह यासीन की तिलावत भी करनी चाहिए। जुमातुल मुबारक को सूरह काफ की तिलावत करनी चाहिए। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने तकवा से मुताल्लिक इरशाद फरमाया, और जादे राह यानी रास्ते के खर्च से ले लिया। यकीनन सबसे बेहतर जादे सफर तकवा है। और अहले अकल मुझसे डरते रहो। फिर इरशाद हुआ, यकीनन अल्लाह तबारक व तआला के नजदीक तुम में से सबसे ज्यादा इज्जत वाला वो है जो सबसे ज्यादा परहेजगार है। बेशक अल्लाह तबारक व तआला सब कुछ जानने वाला बाखबर है। घर में बरकत के लिए अमल यह है कि इंसान अल्लाह से जिस तरह डरता है या उसकी मोहब्बत में, मजलिस में, मोहब्बत में, सफर में तकवा इख्तियार करता है, वैसे ही घर में जब वो तन्हाई में हो, जब उसे कोई न देख रहा हो सिवाय रब्ब कायनात के, उस वक्त भी वो तकवा इख्तियार करे।
अपनी बीवी बच्चों, वालिदैन और बहन भाइयों के साथ हुस्न सलूक महज अल्लाह की रजा की खातिर यह अमल भी घर में बरकत का सबब है। इसमें कोई दो राय नहीं कि जब इंसान मिलकर खाना खाते हैं अल्लाह अज़्ज़ व जल उसमें बरकत डाल देता है। और फिर जब अफराद घर के हो, वालदा हो, वालिद हो या मियाँ बीवी, बच्चे, बहन भाई सब मिलकर बैठकर एक जगह एहतमाम के साथ अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू करे तो बरकत का क्या आलम होगा। जदीद दौर में यह रिवायत खत्म होती जा रही है। अब अगर कोई अपने कमरे में बैठा है तो वही खाना खाएगा, अगर कोई स्टडी रूम में है तो वह वही खाना का एहतमाम करेगा। वालिदैन अलग बैठकर खा रहे होते हैं। ऐसा करना बरकत को ख़त्म करने के लिए मुतरादिफ है। जनाब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी है, अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ सबसे ज़्यादा प्यारा खाना वो है जिस पर हाथों की कसरत हो, यानी जहाँ लोग ज़्यादा हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी है, सहाबा ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम खाते हैं मगर सैर नहीं होते। तो फरमाया, शायद तुम अलग अलग होकर खाते हो। सहाबा ने जवाब दिया, हाँ। फरमाया, अपने खाने पर इकट्ठे हो जाओ और उस पर अल्लाह तबारक व तआला का नाम लो, उसमें तुम्हारे लिए बरकत डाल दी जाएगी। अल्लाह तबारक व तआला ने रिज़्क की तकसीम के औकात कार मुकर्रर तो नहीं किए, लेकिन इस्लामी तालीमात से मालूम होता है कि चंद ऐसे औकात कार हैं जिनमें अगर इंसान रिज़्क के हलाल की तलाश में निकले तो उसे ना सिर्फ रिज़्क मिलता है बल्कि उसके रिज़्क में अल्लाह तबारक व तआला बरकत भी डालता है। हमारी तहजीब व सकाफत का यह हिस्सा रहा है कि हमारे बड़े सुबह जल्दी उठ जाते थे, फजर की नमाज अदा करने के बाद तिलावत कुरान किया करते थे और फिर रिज़्क के हलाल की तलाश में निकल पड़ते थे, यहाँ तक कि वह शाम को वापस लौट आते थे और ईशा की नमाज के बाद सो जाते थे। यह ऐसा वक्त है रिज़्क के हलाल के लिए जिसमें न सिर्फ इंसान ज्यादा से ज्यादा अल्लाह तबारक व तआला का फजल समेट सकता है बल्कि उसमें बरकत भी हासिल करता है। लेकिन असर हाजिर में तमाम औकात कार बदल चुके हैं। लोग अब फजर के वक्त सोते हैं और सारी रात जागते हैं। हम यह देख सकते हैं कि उन घरों में 4 से 5 अफराद कमाने वाले हैं, लेकिन फिर भी बरकत नहीं, सुकून नहीं, जबकि हमारे अजदाद में महज एक शख्स कमाने वाला होता था और पूरे घर को एक ही फर्द काफी रहता था। लिहाजा अगर आज हम चाहते हैं कि हमारे घरों में और रिज़्क में बरकत हो तो सुबह जल्दी उठने की आदत डालें और रात को जल्दी सोने की आदत डालें। अल्लाह पर तवक्कुल करना जैसा कि उसका हक है। जो कोई अल्लाह तबारक व तआला पर तवक्कुल करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसके जुमला उमूर का कफील हो जाता है। बेशक अल्लाह बहुत गालिब, बड़ी हिकमत वाला है। मोहतरम नाजरीन, एक मजदूर सुबह से शाम तक धूप में पसीने से सराबोर होकर मजदूरी करता है, ईंटें उठाता है, रेत ढोता है। शाम के वक्त जब सूरज ढलता है तो अपनी मजदूरी जेब में डालकर घर का रुख करता है। वो सिक्के उसकी मेहनत का निचोड़ होते हैं। वो सुकून से बच्चों के लिए खाने पीने की चीजें लाता है, कभी घर के लिए आटा, कभी बच्चों के लिए दूध, मगर इसके बावजूद उसकी जिंदगी में एक अजीब सी उदासी बसी हुई थी। न खुशी का एहसास, न इत्मीनान का लम्हा, जैसे उसके घर की दीवारों ने सुकून से दुश्मनी कर ली हो। हर रात वो सजदे में गिरकर अल्लाह तबारक व तआला से कहता है, या रब, मैं हलाल कमाता हूँ, फिजूल खर्ची नहीं करता, नमाज पढ़ता हूँ, जिक्र करता हूँ, फिर भी मेरे घर में बरकत क्यों नहीं? मगर जवाब खामोशी के सिवा कुछ न होता। दिल बेचैन रहता है और तंगदस्ती जैसे उसके दरवाजे से चिमट गई हो। आखिर एक दिन उसने गांव के एक बुजुर्ग से मुलाकात की। मजदूर ने उसके सामने अपना दुख रखा, आंखों में नमी लिए बोला, बाजी, मैं हलाल कमाता हूँ, हलाल खाता हूँ, मगर फिर भी मेरा घर बेसुकून का गहवारा है। खुशी जैसे मेरे घर से रूठ गई है। बुजुर्ग मुस्कुराते हुए और निहायत नरमी से बोला, बेटा, आज के दिन की मजदूरी से तुमने कोई चीज नहीं खरीदनी, 2 किलो मिठाई लेना है और मेरे पास लाना।
میں اس پر کچھ دم کروں گا. جب شام کو گھر پہنچو تو دروازے پر رکھ کر اپنے کان لگا کر سننا کہ تمہارے گھر کے اندر سے کیا آواز آتی ہے. تمہارے گھر میں رکھی ایک چیز تمہاری تنگ دستی اور بے سکونی کے راز کھول دے گی. مزدور نے تعجب سے دیکھا مگر چپ کر لیا. دن بھر کی محنت کے بعد شام ڈھلے. اس نے 2 کلو مٹھائی خریدی. جیسے ہی اس نے اپنے گھر میں قدم رکھا تو 3 چیزیں گھر میں تنگ دستی بے سکونی کو دعوت دے رہی تھی. پہلی چیز، جب دیواروں پر شکر کے بجائے ناشکری ہو. کچھ گھروں میں داخل ہوتے ہی ایک عجیب سی خاموشی استقبال کرتی ہے. نہ کوئی شور، نہ کوئی چیخیں پکار. ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے ہوا نے بھی سانس روک لی ہو. دیواریں جیسے کچھ کہنا چاہتی ہو. ان پر لکھی تحریر خاموشی سے سب کچھ کہہ جاتی ہے. وہ تحریر جو کسی قلم سے نہیں انسانوں کے رویوں سے لکھی جاتی ہے. یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب گھر میں برکت کے دروازے بند ہونے لگتے ہیں، کیونکہ ان دیواروں پر اب شکر نہیں شکایت لکھی جاتی ہے. جہاں ہر گفتگو میں میرا نصیب کیوں نہیں کی گونج ہو، جہاں زبان پر ناشکری کا زہر اور دل میں مایوسی کی دھن ہو، وہاں رحمت کے قدم نہیں رکتے. فرشتے خاموشی سے واپس لوٹ جاتے ہیں اور ان کی جگہ وسوسوں سے سرگوشیاں لے لیتی ہیں. کبھی کبھی شیطان دروازے توڑ کر نہیں آتا، ہم خود اس کے لیے دروازہ کھول دیتے ہیں. جب ہم الحمدللہ کے بجائے کاش ایسا ہوتا کہنا شروع کر دیتے ہیں، جب ہم نعمتوں کو معمول اور خامیوں کو عظیم سمجھنے لگتے ہیں، تو سمجھ لیجئے کہ روشنی کا چراغ بجھنے لگا ہے. وہی روشنی جو گھر کو امن دیتی تھی، رزق کو برکت دیتی تھی اور دلوں کو نرم رکھتی تھی. ناشکری ایک معمولی احساس نہیں، یہ ایک غیر مریض زہر ہے جو آہستہ آہستہ پورے گھر کی فضا کو کھا جاتا ہے. یہ باتوں سے شروع ہوتی ہے مگر اثر ماحول پر ڈالتی ہے. ایک وقت آتا ہے جب گھر بھرا ہوتا ہے مگر دل خالی، الفاظ زیادہ ہوتے ہیں مگر سمجھ ختم، اور پھر زندگی کی رونقیں جیسے ایک ایک کر کے رخصت ہونے لگتی ہے. شیطان ایسے گھروں میں خوشی سے بسیرا کرتا ہے جہاں زبان ناشکری بولے اور دل شکر کرنا بھول جائے. وہ جانتا ہے جہاں شکر نہیں وہاں سجدے بھی بے نور ہوتے ہیں. جہاں شکایت ہے وہاں دعا بھی دروازہ نہیں کھولتی. وہاں ہر دل میں یہ احساس ڈالتا ہے کہ تم محروم ہو اور انسان اپنی موجودہ نعمتوں کو بھول کر خالی پن کے جال میں پھنستا چلا جاتا ہے. یاد رکھیے، شکر صرف الفاظ نہیں، یہ ایک روشنی ہے. یہ وہ روشنی ہے جو اندھیروں کو پیچھے دھکیلتی ہے، جو فرشتوں کو متوجہ رکھتی ہے اور جو شیطان کے قدموں کو جلا دے. جس گھر میں زبان الحمدللہ کہنا سیکھ لے اس گھر کی چھت بھی دعا بن جاتی ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ تنگ دستی کا سلسلہ ٹوٹ جائے، بے سکونی کی زنجیریں کٹ جائے اور گھر میں روشنی خود چل کر آئے، تو سب سے پہلے اپنے الفاظ کو بدلیں. کیونکہ جب دیواروں پر شکر لکھا جاتا ہے تو رحمت خود ان الفاظ کو پڑھنے آتی ہے. تو چیزیں گھر میں تنگ دستی بے سکونی کو دعوت دیتی ہے. دوسری چیز، جب آنکھیں عیب ڈھونڈنے لگے، آنکھیں عیب ڈھونڈنے کی عادی ہو جائے. کبھی سوچا ہے کہ جب تیری آنکھیں کسی کمی کی تلاش کرنے لگے تو تیرے نصیب کی روشنی کیوں ختم ہو جاتی ہے؟ کیوں گھر کا سکون تیرے ہاتھ سے ریت کی طرح پھسلنے لگتا ہے؟ کیوں ہر چیز ہونے کے باوجود دل خالی، روح بوجھل اور فضا بے رونق لگتی ہے؟ اس لیے کہ وہ آنکھ جو محبت کے لیے پیدا ہوئی تھی اب تنقید کا ہتھیار بن چکی ہے. وہ نگاہ جو رحمت کے منظر دیکھنے والے تھی اب صرف دوسروں کے عیب تلاش کرتی ہے. اور جان لیں، جس گھر میں عیب ڈھونڈنے والے بچتے ہیں وہاں برکت نہیں رکتی، وہاں شیطان اپنا ٹھکانہ بناتا ہے. یہ عیب زوئی معمولی گناہ نہیں ہے، یہ روح کی بیماری ہے. یہ وہ آگ ہے جو خاموشی سے دلوں کو جلاتی ہے، تعلقات کو راکھ کر دیتی ہے اور گھر کی فضا کو اندھیروں میں بدل دیتی ہے. جس گھر میں ہر زبان کسی دوسرے کے قصور گنتی ہے وہاں رزق تنگ ہوتا ہے، دعائیں رک جاتی ہیں اور سکون ہجرت کر جاتا ہے. اے وہ آنکھ جو دوسروں کی خامیاں دیکھتی ہے، کبھی اپنے آئینے میں جھانک، تجھے اندازہ ہوگا کہ جو عیب تو دیکھتا ہے وہ تیرے دل کی اپنی غفلت کی عکاسی ہے. جو دوسروں میں کمی تلاش کرتا ہے وہ دراصل اپنے اندر کے خالی پن سے بھاگ رہا ہوتا ہے.
ایسے لوگ گھروں میں شور چھوڑ جاتے ہیں مگر سکون کبھی نہیں۔ شیطان جانتا ہے کہ محبت والے گھر اس کے دشمن ہیں، اس لیے وہ گھروں کی نگاہوں میں زہر گھول دیتا ہے، وہ دلوں کے درمیان دیواریں کھڑی کر دیتا ہے، وہ کانوں میں سرگوشی کرتا ہے، دیکھو اس نے تمہارے ساتھ ایسا کیا ہے، اور جب تم اس کے بہکاوے میں آ جاتے ہو تو سمجھ لو تمہارے گھر کی فضا بدل گئی، اب وہاں صرف وسوسے بچتے ہیں، محبت نہیں۔ یاد رکھو جس گھر کی آنکھیں عیب دیکھنے لگتی ہے اس گھر کی برکتیں پردہ کر لیتی ہے۔ جہاں نگاہ میں بدگمانی ہو وہاں فرشتے نہیں آتے، وہاں شیطان رشک کرتا ہے اور ناچتا ہے، اس کی ہنسی تمہیں سنائی نہیں دیتی مگر تمہاری ہر بے سکونی اس کے فتح کی گواہی دیتی ہے۔ دلوں کو جوڑنے والی آنکھیں جنتی ہوتی ہے اور توڑنے والی آنکھیں جہنمی ہوتی ہے۔ رحمت ان گھروں میں اترتی ہے جہاں نگاہیں پردہ ڈالنا جانتی ہے، جہاں زبان محبت تلاش کرتی ہے، جہاں دل دوسروں کے لیے دعا کرتا ہے نہ کہ عیب بیان کرے۔ مومن اگر چاہتا ہے کہ تیرے گھر سے تنگ دستی کا سایہ رخصت ہو جائے، بے سکونی کی زنجیریں ٹوٹ جائے، تو اپنی نگاہ کو پاک کر عیب دیکھنے کے بجائے خوبی دیکھ۔ عیب چھپانے والا اللہ تبارک و تعالیٰ کا دوست بن جاتا ہے اور عیب پھیلانے والا شیطان کا۔ جب آنکھیں محبت سے دیکھنے لگتی ہے تو رحمتیں خود دروازہ کھول کر آتی ہے۔ جب آنکھ دوسروں کی کمی میں الجھ جائے تو سمجھ لے کہ شیطان تیرے ذہن میں اتر چکا ہے۔ تیسری چیز، جب دروازے دعاؤں سے نہیں آوازوں سے کھلے۔ کیا تم نے کبھی سوچا ہے کہ گھر وہ جگہ ہے جہاں امن اترنا چاہیے، جہاں ہر سانس میں محبت کی خوشبو ہونی چاہیے، جہاں دروازے کھلے تو اسلام کی روشنی پھیلے، لیکن اگر وہی دروازہ شور، تلخی اور چیخوں پکار سے کھلے، وہاں جہمت نے جگہ لے لی ہے۔ جب گھروں کے دروازے سلام سے خالی ہو جائے تو وہاں فرشتے نہیں آتے، جب الفاظ بھاری ہو جائے وہاں فضا بھی بوجھل ہو جاتی ہے، اور جب گفتگو میں تلخی پیدا ہو جائے تو برکت زمین سے اڑ جاتی ہے۔ یہی وہ لمحہ ہے جب شیطان دروازہ کھولتا ہے اور کہتا ہے اب یہ گھر میرا ہے۔ گھر کا شور صرف آوازوں کا نہیں ہوتا، یہ دلوں کا شور سے جنم لیتا ہے۔ جب ماں کا دل دکھی ہو، ماں کا چہرہ بوجھل ہو، بچوں کے لہجے میں کرواہٹ ہو تو یہ شور دیواروں سے ٹکرا کر واپس آتا ہے، اور آہستہ آہستہ وہ شور گھر کے در و دیوار سے روشنی کھینچ لیتی ہے۔ پھر وہی گھر جو کبھی سکون کا گہوارہ تھا اب بے برکتی کا مرکز بن جاتا ہے۔ یہ شور صرف الفاظ نہیں، یہ رحمت کے فرشتوں کے لیے بند دروازے ہیں۔ وہ گھر جہاں آوازیں اونچی ہو، جہاں زبان تیز ہو، جہاں دلوں میں برداشت نہ ہو، وہ گھر اصل شیطان کا ٹھکانہ بن جاتا ہے، کیونکہ شیطان کو خاموشی نہیں شور پسند ہے۔ اسے وہ گھر پسند ہے جہاں بحث ہو مگر دعا نہ ہو، جہاں غصہ ہو مگر صبر نہ ہو، جہاں میں ہو مگر ہم نہ ہو۔ اور اگر تم چاہتے ہو کہ تنگ دستی تمہارا مقدر نہ بنے تو اپنے گھر کے دروازے آوازوں سے نہیں دعاؤں سے کھولو۔ سلام کو اپنی دہلیز کا پہلا لفظ بناؤ، درود کو اپنے دروازے کا پہرے دار بناؤ۔ جب زبان سے سلام نکلتا ہے تو فرشتے جواب دیتے ہیں، لیکن جب زبان سے شور نکلتا ہے تو رحمت کے دروازے بند ہو جاتے ہیں۔ ہر گھر میں خوشحالی، رزق، برکت اور محبت اس وقت اترتی ہے جب اس گھر کا پہلا کلمہ سلام ہو۔ یہاں ایک حدیث مبارکہ کا ذکر کرنا بھی نہایت ضروری ہے کہ ہماری بات کی تصدیق ہو سکے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، اے میرے بیٹے، جب تم اپنے گھر والوں کے پاس جاؤ تو انہیں سلام کیا کرو، یہ تمہارے لیے اور تمہارے گھر والوں کے لیے برکت کا سبب ہوگا۔ ناظرین، اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ سب کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے، اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں میں شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور کمنٹ باکس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔
مزید اسی طرح کی روحانی اور اسلامی معلومات کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل جس کا نام ہے ملک اسلامک وائس کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے اور ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔